अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है। मैं हूं शाज़िया ज़िशान। प्रोग्राम में मेरे साथ सईद काजी हैं। नाजरीन, अब तो ऐसा लगता है कि जैसे मर्दों ने औरतों के खिलाफ ऐलान जंग कर रखा है, कभी एक वाकया तो कभी दूसरा। मुजफ्फरगढ़ के बाद चनियोट में भी हवा की बेटी पर जुल्म ढाया गया है। 20 साल लड़की का कसूर सिर्फ ये कि उसके भाई ने गांव की लड़की के साथ पसंद की शादी की और पंचायत ने अपने फैसले में लड़की को 2 निकाह करवा दिए और जुल्म की इंतहा की गई उस पर। क्या इस लड़की को वज़ीर साहब के दौरे और पुलिस अफसरान की मौतरी के अलावा कुछ मिल सकेगा? क्या इंसाफ मिलेगा? दूसरी जानब शिकारपुर में भी MNA गौस बख्श महर की सरबराही में एक जिरगे ने 2 कारी लड़कियों के कत्ल को जायज करार दिया है। ये सब क्या है? क्या ये गला सड़ा निजाम नहीं है? आज हम इस पर बात करेंगे और कुछ बात करेंगे पाकिस्तान में बेरोजगारी की, जिसकी शरह 11% से तजावुज कर गई है। न अमन है, न सुकून, न तवानाई और न ही नौजवानों के लिए कोई पॉलिसी, न ही रोजगार। हाथों में डिग्रियां लिए नौजवान सरकारी नौकरियां तो दूर की बात, निजी मुलाजमत को भी तरसने लगे हैं। क्या पाकिस्तान का मुस्तकबिल ये नौजवान बाहर के ममालिक की खिदमत करने के मौके अगर फिर ढूंढते हैं तो क्या ये गलत करते हैं? इस पर आज हम बात करेंगे। साथ ही कुछ अहम खबरें काजी साहब से भी ले लेते हैं, वो क्या शेयर करेंगे। जी काजी साहब। शायद कल सेनेट की कमेटी के सामने सरताज अजीज साहब ने बताया कि ये जो पैसे मिले हैं हमें तोहफतन मिले हैं और उसके बदले में हमने कुछ नहीं देना, और उस पर एक बड़ा शोर भी हो रहा है। कल मैं मीडिया में देख रहा था। तो ये क्या तरीका है मैशत को चलाने का तरीका क्या है? और क्या ऐसे भी होता है कि कोई मोहब्बत में आपको दुनिया में $1.5 बिलियन दे के निकल जाए? इसको और बातों से भी जोड़ेंगे और ये भी बताएंगे कि असला हम बेच रहे हैं उनको, और सऊदी अरब ये यकीन दहानी हमें करवाई गई है कि ये असला शाम में इस्तेमाल नहीं होगा। इसको और स्टोरी के पहलू भी देखेंगे। इसके साथ ही आज फिर मनान से बात करेंगे। मुजफ्फरगढ़ में उनके पास बड़ी एक तकलीफदेह स्टोरी कह सकते हैं। 2010 के जो सामान गया था लोगों की, जो सैलाब जदगान थे, वो अभी तक इस्तेमाल नहीं हुआ और वो गल सड़ रहा है। और साथ ही बिहारी से हमारे साथ होंगे शाहिद नियाज, वो भी हमें एक स्टोरी बताएंगे जिस तरह ये जुल्म की दास्तानें हम मुफस्सिल में देख रहे हैं, MNAs MPs। और आखिर में जरूर बात करेंगे क्राइमिया की क्राइसिस की। बड़ी दिलचस्प सिचुएशन डेवलप हो गई है कि उस पर कुछ सैंक्शन लगाई हैं EU ने भी और यूनाइटेड स्टेट्स अमेरिका ने भी। ये सैंक्शन क्या है? इसे एक मजाक और जोक क्यों करार दिया जा रहा है, और किस तरह आराम से एनेक्स करने की तरफ बढ़ रहा है अपने साथ, या कब्जा कह लें, रूस किस तरह कब्जा कर रहा है इस पे बात करेंगे। ठीक है, लेकिन नाज़रीन सबसे पहले हम बात करते हैं पंचायत के उस फैसले की जिसने भाई के शादी करने की सजा उस लड़की को दी। एक पहले निकाह किया, फिर दूसरा निकाह किया और उसके बाद उसके साथ इज्तिमाई ज्यादती की गई। तो फिर कैसे ना इस मुल्क में कहत आए, सैलाब आए, जलजले आए, खुदाई आफात आए? क्या ये सारा मामला है? क्या कार्रवाई की गई है उस पंचायत के खिलाफ? बात करेंगे। हमारे नुमाइंदे साजिद डहर हैं चिन्योट से। साजिद ये बताएगा कि क्या अभी तक पुलिस ने कार्रवाई की है? पुलिस ने भी वो लड़के के घर वालों की मदद की, लड़की की दादरसी नहीं की? क्या मामला है ये सारा? बिल्कुल शाजिया, ये तकरीबन 3 दिन पहले का वाकया है कि ये लड़की को पंचायत बुलाई गई और पंचायत के दौरान जो है वो सरेआम न सिर्फ बनी किया गया बल्कि गैर शरई तौर पर, गैर इखलाकी तौर पर उस लड़की की पहले जाहिद के साथ निकाह किया गया, साहिद बीबी का, और उसके बाद फिर 2 दिन के बाद तलाक देने के बाद उसके मामू के साथ निकाह किया गया। और उसके बाद जो इज्तिमाई ज्यादती की और सारे मामला जो सामने आए, उसके बाद पुलिस के पास ये लोग अपनी एप्लीकेशन लेकर गए, लेकिन पुलिस ने मुकदमा दर्ज न किया। रात जब दुनिया न्यूज पर इसकी खबर नशर हुई तो उसके बाद फिर पंचायत पर जो है वो गैंग रेप का मुकदमा दर्ज किया गया। उसमें 3 अफराद को गिरफ्तार किया गया है, लेकिन बाकी अफराद जो 13 अफराद है पंचायत के रुकन, वो अभी तक फरार है। 3 अफराद को गिरफ्तार किया गया। टोटल 13 अफराद पर 363 ज़िमन 2 के तहत जो है वो मुकदमा दर्ज किया गया है। तो यहाँ का MNA MPA मकामी सियासतदान यहाँ पर है कौन? उसके इल्म में ये वाकया नहीं है? ये यहाँ के जो सियासतदान है ये कोई मामूली सियासतदान नहीं है, बल्कि यहाँ पे फैसल साले हयात साहब हैं और दीगर लाली बरादरान है, दीगर और भी मुस्लिम लीग नून के भी और काफ लीग के भी, बाकी भी। इस बच्ची की तबकाती बैकग्राउंड क्या है? इसका घराना कैसा है? कौन लोग हैं? इसके वालिद क्या करते हैं? कैसा ये मारो भटिया का इलाका है और बड़ा खतरनाक इलाका है, बल्कि आप जो समझ लें कि ये चिन्योट के जो नोगो एरियाज हैं उनमें शामिल है। यहाँ पे पुलिस भी जाना जो है वो डरती है, इस हवाले से पुलिस जाती नहीं है वहाँ पे। और अगर पुलिस जाती भी है तो बड़ी जो है वो तरीकेकार के साथ और सिर्फ मुकदमात की हद तक दर्ज किए जाते हैं और फिर इन्हीं वडेरों के जरिए से ही उन्हीं अपराध को बुलाया जाता है थानों में। और अक्सर जो फैसले हैं वो इन्हीं पंचायतों के जरिए ही होते हैं। ये कोई नई बात नहीं है। चिन्योट के अंदर इस तरह के फैसले जो है वो पहले भी होते चले आ रहे हैं। अच्छा, अब केस दर्ज हुआ है? इसका, और क्या अब तक पुलिस ने क्या कार्रवाई की है?
رات 10:30 بجے دنیا نیوز کی خبر پر انہوں نے پھر مقدمہ درج کیا ہے پولیس نے، اور 3 افراد جو ہیں ان کو گرفتار کیا ہے ابھی تک۔ باقی 10 افراد جو پنچایت کا جو سرغنہ ہے وہ بھی ابھی تک گرفتار نہیں ہوا ہے، 3 افراد جو ہیں وہ گرفتار ہوئے۔ فیصل صالح یاد صاحب کا آپ نام لے رہے ہیں، تو یہ کوئی کیا جو یہ پنچایت ہے ان کا تعلق کسی ان کے خانوادے یا کسی اور سے ہے؟ یہ کون لوگ تھے پنچایت میں؟ ابھی تک یہ کہنا تو جو ہے وہ قبل از وقت ہوگا، چونکہ ابھی پولیس تفتیش میں ہے۔ تقریباً فیصل صالح یاد صاحب کے ڈیرے سے تقریباً تو یہ 5 کلومیٹر کے فاصلے پہ یہ سارا جو ہے وہ پنچایت بلائی گئی ہے۔ تو لڑکی اس وقت کہاں ہے؟ لڑکی اس وقت DSP ہاسپٹل میں زیر علاج ہے چنیوٹ میں، اور بقایا جو افراد ہیں ان کی گرفتاری کے لیے پولیس نے رات 2 DSP جس میں عالم شیر رجوکا صاحب اور دیگر ٹیمیں جو ہے وہ تشکیل دے دی ہیں جو چھاپے مار رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ ساجد ڈھیر کی آپ کا۔ قاضی صاحب شکارپور کے واقعے کی بھی ذکر کریں گے، لیکن اس سے پہلے ہم امتیاز گل صاحب ہیں تجزیہ نگار، ان سے بات کرتے ہیں۔ امتیاز گل صاحب، اگر پنچایتی فیصلے ہی اتنے زیادہ اہم ہیں تو پھر قانون کی کیا کوئی ضرورت، کوئی اہمیت رہ جاتی ہے؟ دیکھیے، بڑے افسوس کی بات ہے کہ آج کل کے دور میں بھی ہماری بچیوں کے ساتھ، خواتین کے ساتھ اس طرح کے ظلم ہو رہے ہیں جو کہ 500-600 سال پہلے، ہزاروں سال پہلے ہوا کرتے تھے، اور ایک ایسے وقت میں جبکہ ہر ضلع، ہر سب ڈسٹرکٹ اس کی نمائندگی موجود ہے پارلیمان کے اندر، ہمارے نمائندے ان علاقوں سے تعلق رکھنے والے وہ موجود ہیں، اس کے باوجود عورتوں کے ساتھ اس طرح کا ظلم ہوتا ہے۔ تو سوال یہ اٹھتا ہے، بالکل آپ نے ہمارے نمائندے تو خود یہ کام کرتے ہیں۔ شکارپور کے واقعے کا بھی ذکر کر لیں، وہاں پر MN ہے غوث بخش مہر، انہوں نے ایک جرگہ بلایا، ان کے جرگے کی سربراہی میں 2 لڑکیوں کا 1 ہفتے پہلے قتل کیا گیا تھا کاروکاری کے الزام میں، اس کو انہوں نے جائز دیا گیا ہے، ان کے جرگے میں یہ کام کیا گیا ہے۔ جی بالکل، اس سے پہلے بلوچستان سے بھی کچھ 2-3 سرداروں نے اسی نوعیت کے کام کیے تھے، سندھ سے بھی بجرانی قبیلے سے تعلق رکھنے والے کچھ لوگوں نے یہ کام کیا تھا، اور اس میں ایک اظہار ہے ہمارے معاشرے میں اب بھی جو ذہنی پسماندگی اور قبائلی سوچ جو موجود ہے۔ اچھا امتیاز صاحب، یہ تو قبائلی سوچ تو ہے، مگر میں ایک اور اینگل سے آپ کا ٹیک لینا چاہتا ہوں۔ یہ جو خوفناک طبقاتی تقسیم ہے، ایک طرف جاگیرداری اور یوں لگتے ہیں ان کی فیفڈمز ہیں، اس کو ہم زرعی اصلاحات کی بات کرتے ہیں تو پتہ لگتا ہے کبھی نظریاتی کونسل بیچ میں آ گئی۔ ان کی اگر ہم اکنامک مائٹ کو توڑ کے مجبور نہیں کرتے کہ کسی قانون ضابطے میں آ جائیں تو کوئی اور طریقہ ہے، ورنہ ہم روز پروگرام کر کے تو گھر چلے جائیں گے۔ کیا کہیں گے آپ؟ نہیں دیکھیے، طبقاتی تقسیم دنیا بھر میں ہر جگہ پہ موجود ہے۔ بنیادی طور پہ اگر آپ دیکھیے، یہ مسئلہ ہے قانون کی عملداری کا، قانون نافذ کرنے کا۔ آپ اقوام متحدہ کا چارٹر دیکھ لیں حقوق انسانی کا، آپ اپنا آئین دیکھ لیں، ہمارے جو آئین کا چیپٹر 1 ہے، 8 سے لے کے 28 آرٹیکل تک، تمام کا تعلق شخصی آزادی سے ہے، شخصی تحفظ سے ہے۔ ریاست اور ریاستی ادارے اس کو محفوظ بنانے میں، تحفظ دینے میں ناکام رہے ہیں، اور اسی وجہ سے بار بار ہوتا ہے ہمارے معاشرے میں سزا کے یقینی ہونا موجود نہیں ہے، یعنی سزا کا کوئی نظام ہی نہیں ہے۔ امتیاز صاحب ساتھ رہیں ہمارے، مجھے بریک لینی ہے، پروگرام میں وقت ہے بریک کا۔ ناظرین بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ امتیاز گل صاحب بھی ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں، لیکن اس سے پہلے ہم بات کریں گے شکارپور سے، ہمارے نمائندے رشید شاہ ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں۔ رشید، یہ بتائے گا شکارپور میں جن 2 لڑکیوں کو کاری قرار دے کر قتل کیا گیا ان کا تعلق مہر برادری سے تھا، اور غوث بخش مہر کی سربراہی میں اس جرگے نے اس قتل کو جائز قرار دیا، کیا ان لڑکیوں کا غوث بخش مہر کے خاندان سے کوئی قریبی تعلق تھا؟ جی نہیں، یہ غوث خان مہر کی قبیلے کے لوگ ہیں، وہاں پر یہ ان کے سردار ہے غوث خان مہر، لیکن ان کا کوئی تعلق قبیلے سے نہیں ہے، صرف قبیلے کے تعلق ہونے اور سردار کے رشتے کے ناطے ہونے کے باعث یہ فیصلہ انہوں نے اپنے بنگلے پر، وہاں پر ان کے آبائی گاؤں وزیر آباد میں یہ کیا گیا تھا۔ جو ان کے مخالفین تھے جاگیرانی قبیلے کے لوگ تھے، جن کے ساتھ یہ لڑکیاں 1 ہفتے قبل یہاں سے گھر سے نکل کر پسند کی شادی کرنے والی تھی، لیکن ان کی جو وہاں پر ٹیکسی ڈرائیور لے کر گیا تھا، ان کو وہاں سے ان کے باہر کر دوسرے قبیلے کے سردار سے لڑکیاں واپس تو کی گئی تھی، لیکن ان کو وہاں پر یہ
कानूनी इलाके सिस्टम के तहत उनको कारी करा दिया गया था, लेकिन कारी को वहाँ पर उनके खबर मार दिया गया था। ये खबरें मीडिया में पहले भी ब्रेक हो चुकी थी, लेकिन उन पर कोई तवज्जो नहीं दिया गया। कानून उन पर कोई पुलिस की जो वजूद तक नहीं चुनी थी, लेकिन आज कल तक जो मीडिया पे बातें आई। अच्छा, ये बताएं कि वो उनकी जो नुमाइंदा है वो कल आई हुई थी जो फंक्शनल मुस्लिम लीग की, वो भी कह रही थी कि गौस साहब जो हैं वो मौजूद नहीं थे, अब वो इनकार कर रहे हैं। तो ये उनके इनकार की क्या अहमियत है? वहाँ क्या आपके पास क्या अकाउंट्स हैं? जी सनी इब्राहिम साहब, ये पहले भी इस तरह के शिकार को में वाक़यात होते रहते हैं, लेकिन मीडिया को दूर तक नहीं आने पास नहीं आने दिया जाता। नहीं, गौस बेग साहब वहाँ मौजूद थे, ये बताया जिरगे को हेड वही कर रहे थे। जी वहाँ पर थे लोकल मीडिया के नुमाइंदे वहाँ पर थे, लेकिन अब मीडिया को वहाँ पर प्रेशर, लोकल मीडिया के नुमाइंदे को प्रेशर दिया गया है, तो वहाँ पर कोई बात नहीं बताया। जो लोग अंदर वहाँ पर बंगले में अंदर जो फरीकन बैठे थे उनको भी ये पाबंद किया गया है, मीडिया बताकर आकर कोई बात इस तरह बयान नहीं देगा आकर। इसका मतलब मीडिया को भी प्रेशराइज किया जा रहा है। बहुत शुक्रिया रशीद शाह आपका। इम्तियाज गुल साहब से बात करते हैं। इम्तियाज गुल साहब, जब तक ये जिरगा सिस्टम, पंचायती सिस्टम और हमारा वडेरा सिस्टम खत्म नहीं होगा तो आप नहीं समझते कि कानून मजबूत नहीं हो सकता? जाहिर है इन लोगों की मौजूदगी में कानून तो मजबूत नहीं हो सकता, लेकिन बुनियादी तौर पे चूंकि इन्हीं लोगों ने हमारे रियासती इदारे जैसे पुलिस है या अदलिया है उसको मजबूत नहीं होने दिया, और उसकी वजह से सजा यकीनी तौर पे नहीं मिलती है, और हमारे आईन के जो बुनियादी आर्टिकल्स हैं शख्सी आज़ादियों के हवाले से उन पे अमल दरामद नहीं होता है, तो ये इस नौयत के वाकयात होते रहते हैं। और ऐसे वाकयात आप समझते हैं तालीम की कमी है, अवेयरनेस की कमी है, शऊर की कमी है? देखिए, तालीम की कमी तो बेशक है, वो तो एक साबित शुदा बात है कि हमारे इन्हीं लोगों ने जानबूझ के इनको महरूम रखा हुआ है आवाम को तालीम से। दूसरी तरफ एक बड़ी बात जो इससे पहले काजी साहब ने भी की थी, जो तबकाती तकसीम है और उसके ऊपर ये लोग हावी हैं कि किस तरह अपने हुकूक के लिए ये अवाम के हुकूक को रोनते रहते हैं, और इसमें बहुत सारी ऐसी मिसालें हैं, जब चाहे वो शरीफ घराना है, चाहे जरदारी या भुट्टो घराना है या चौधरियों का घराना है, कि जब अपने इनके ऊपर कोई कानून की खिलाफ वर्जी का इल्जाम आता है तो इतनी उखाड़ पछाड़ हो जाती है। अच्छा, मैं एक सवाल करना चाहता हूँ इम्तियाज साहब, आपने बड़ी अच्छी बात की है तबका, मैं इसी हवाले से पूछना चाहता हूँ। इलेक्शन इज अ वेरी एक्सपेंसिव बिजनेस, सिर्फ यही लड़ सकते हैं। ये लड़के जब इन्होंने जाना है, इन्होंने सीएम और पीएम को इलेक्ट भी करना है, थानेदार के घर में इनकी भैंस बधी हुई है, और जो आम जिंदगी वहां जबूआल खड़ी है 4-5 हजार साल से, सिवाय वहां क्लाशनकोफ या एक पिजैरो के कुछ नहीं गया इन इलाकों में। अनटिल अनलेस हम इस जो मैशत का चुंगल है इसको तोड़ के हम राइज नहीं करते, अवाम के हक में मैशत उस्तवार नहीं करते, तो मेरे ख्याल में हम यही मुबाइस करते रहेंगे। बिल्कुल ऐसा ही है जी। बुनियादी तौर पे तो हम बुनियादी इंसानी हुकूक की बात कर रहे हैं कि जब तक रोजगार का हक, शख्सी तहफ़्फ़ुज़ का हक, उस पर मुकम्मल अमल दरामद नहीं होगा, बहुत मुश्किल होगा हमारे अवाम के लिए इस हिसार को तोड़ना। तो बहुत, और अब देखिए इस तनाजुर में जब सुप्रीम कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब ने एक्टिविज्म का मुजाहरा किया, अगरचे हमें उनकी बहुत सारी चीजों से इत्तेफाक नहीं था, लेकिन बुनियादी तौर पे उन्होंने अपने अक्ल के मुताबिक कई फैसले ऐसे लिए जिसको ये हुक्मरान तबका अपने लिए एक चैलेंज समझता था। और आपने देखा होगा कि चाहे वो नून लीग थी, चाहे पीपल्स पार्टी थी, चाहे दूसरी जमातें थी, सब उसको उनके खिलाफ अंदरून खाना काफी प्रोपेगेंडा होता था कि ये क्या, ये एक साहब आ गए हैं हमारे खिलाफ लगे हुए हैं, इनको समझ नहीं आती है। तो मेरा ख्याल है कि ये जो कानून की हुक्मरानी है, ये धीरे इसके लिए हमें इसके नफाज के लिए, इसको यकीनी बनाने के लिए तमाम लोगों को अपने। अच्छा, वन लास्ट क्वेश्चन इम्तियाज साहब, ये बताइए कि डू यू थिंक ये जो हमारे यहाँ रूलिंग एलीट है और दुनिया में भी हम देख रहे हैं, क्या इसने आउटलिव कर दी है अपनी यूटिलिटी? क्योंकि ये लोग अपने ही बनाए हुए कानून पे तो अमल कर नहीं सकते, और ये लोग क्या समझते हैं अब तारीख का बोझ है? देखिए जी, तारीख का भी बोझ है, हमारे मुआशरे का भी बोझ है, इस लिहाज से कि अपनी मर्जी, अपनी मनमानी तो ये बहरहाल कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर पंजाब में जितनी भी ब्यूरोक्रेसी है वो मरहून मिन्नत होगी एक बड़े घराने की, बल्कि दो बड़े घरानों की, क्योंकि गुज़िश्ता 25 बरसों से यही घराना वहां पे बरसर इक़्तिदार रहा है। तो अब इनका होल्ड वहां पे कैसे तोड़ा जाएगा, वो मेरा ख्याल है कि जितनी भी जमहूरी कुव्वतें हैं, अदलिया है, सिविल सोसाइटी है, उन्हीं को इकट्ठा होकर मुसलसल आवाज बुलंद करनी पड़ेगी, उसके बगैर कोई चारा नहीं है। दुनिया भर में
اختیارات کا ارتکاز نچلی سطح پہ چلا گیا ہے، اور اکاؤنٹیبلٹی، احتساب جو ہے اس کے بارے میں کوئی شک نہیں۔ اگر صدر اوباما کا بیٹا بیٹی پکڑا جاتا ہے تو اس کے ساتھ وہی سلوک ہوگا جو کہ عام شہری کے ساتھ ہوتا ہے۔ امتیاز صاحب، آخری سوال، کیا یہ گلا سڑا نظام ہمارے معاشرے کا حصہ بن چکا ہے؟ یہ جرگہ سسٹم، وڈیرا سسٹم، اس کا خاتمہ ممکن ہے یا ناممکن؟ دیکھیے، وہ وقت کے ساتھ ہی ہوگا۔ اب جب تک وہ سردار اگر پارلیمان کے اندر بیٹھا ہے، چودھری اگر پارلیمان کے اندر بیٹھا ہے، تو ظاہر ہے وہ اس کا اثر و رسوخ پھر پولیس پہ بھی ہوگا، کسی نہ کسی طریقے سے سول جج اور ڈسٹرکٹ جج پہ بھی ہوگا۔ ٹھیک ہے، تو یہ پیسے کی گیم ہے، اقتدار سیاسی قوت کی۔ امتیاز صاحب، آپ ہمارے ساتھ رہے، اس وقت شکارپور سے جو ایم این اے ہیں غوث بخش مہر، وہ ہمارے سے ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ جو شکارپور کا واقعہ ہے کیا یہ ان کی سربراہی میں ہوا ہے؟ جی غوث بخش مہر صاحب، آپ کا نام لیا جا رہا ہے کہ جرگے نے جو فیصلہ دیا آپ کی سربراہی میں دیا، جو 2 لڑکیوں کو 1 ہفتے پہلے قتل کیا گیا، آپ کی سربراہی میں جرگے نے اسے جائز قرار دیا، کیا یہ بات ٹھیک ہے؟ جی غلط بات ہے، میں پہلے تو تھا نہیں اس دن گاؤں میں۔ دوسری چیزیں ابھی تک یہ کوئی نہیں بتا پا رہا ہے ان کا نام کیا ہے، لڑکے کا نام کیا ہے، لڑکی کا نام کیا ہے، باپ کا نام کیا ہے، کون سے گاؤں کے، کہاں کے، یہی کوئی نہیں بتا رہا ہے۔ صرف یہ بس جرگہ ہوا، میں بیٹھا تھا، میں اس دن کراچی تھا، آج اسلام آباد میں بیٹھا ہوں، واپس میں جا رہا ہوں۔ تو آپ نے اس واقعے کی انویسٹیگیشن کی؟ اگر آپ نہیں تھے، کوئی لڑکی نہیں مری، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ اچھا میر صاحب یہ بتائیں، میر صاحب آپ کے علم میں ہے کہ یہ واقعہ ہوا ہے، بھلے آپ کے سامنے نہیں ہوا، دور ہوا ہے، مگر آپ کی کانسٹیچوئنسی میں ہوا ہے، تو آپ کے علم میں ہے، اس کی تفصیل ہے کوئی آپ کے پاس؟ مجھے کوئی پتہ نہیں، میں نے جو پوچھا کہ کوئی بات ہوئی نہیں ہے، واقعہ تو ہونا، واقعہ ہی نہیں ہوا ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ ایسا کوئی واقعہ ہی نہیں ہوا ہے؟ واقعہ ہی نہیں ہوا ہے میرے گاؤں میں۔ تو اس کا مطلب میڈیا جو رپورٹ کر رہا ہے یہ غلط رپورٹ کر رہا ہے، اخبار بھرے ہوئے ہیں آج کل سے میڈیا پر یہ چل رہی ہے خبر، ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کے نالج میں نہ ہو؟ کون سے گاؤں میں ہوا ہے، کدھر ہوا ہے، کون لوگ ہیں، یہی مجھے پتہ نہیں ہے۔ آپ دعوے کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ یہ واقعہ نہیں ہوا؟ جی میں کہہ رہا ہوں نہیں ہوا ہے واقعہ۔ یعنی آپ کے گاؤں میں تو نہیں ہوا، لیکن آپ کے گاؤں سے باہر بھی نہیں ہوا، آپ نے تصدیق کر لی ہے، پتہ کر لیا ہے؟ میں نے کل جس ٹی وی پر آیا، میں نے ایک بندے سے پوچھا، اس نے کہا کہ وہ کون سے گاؤں میں کوئی ایسی لڑکی مری نہیں ہے، ہمارے علاقے میں کوئی ایسی بات ہوئی نہیں ہے، کوئی ایسی لو میرج ہوئی نہیں ہے، کوئی پتہ ہی نہیں کون سے گاؤں میں۔ ابھی ہمارے نمائندہ رشید ہمارے ساتھ تھے، میر صاحب ہمارے ساتھ تھے، ہمارے نمائندہ ابھی ہمیں کہہ رہے تھے، ابھی ہمارے نمائندہ ہمیں کہہ رہے تھے، وہ ہمیں رپورٹ کر رہے ہیں، ذمہ دار لوگ ہیں، ریسپانسبل لوگ ہیں، اکاؤنٹیبل لوگ ہیں، ہم بھی ان کا محاسبہ کرتے ہیں، تو وہ یہ واقعہ وہاں سے ہمیں بتا رہے ہیں، اور ساتھ وہ یہ بھی بتا رہے ہیں کہ کسی کو وہاں بولنے نہیں دیا جا رہا، ایک خوف و ہراس کا عالم ہے، وہ یہ بھی رپورٹ کر رہے ہیں۔ یار وہ گاؤں تو بتائیں کہ ان لوگوں کے نام کیا ہے، تو میں بھی جا کے ان سے معلوم کروں۔ ہم بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، رشید ہمارے جو نمائندے شکارپور سے جو سارا واقعہ رپورٹ کر رہے ہیں، ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان کو لائن پہ رہیں تاکہ وہ آپ کو سارا واقعہ بتائیں اور آپ کو یقین ہو سکے کہ واقعی ایسا کوئی واقعہ ہوا ہے یا نہیں۔ گاؤں کے نام کیا ہے، کون سے گاؤں کے کون سے لوگ ہیں، لڑکے کون ہیں، لڑکیاں کون ہیں، ان کے باپ کے نام کیا ہے، مجھے تو علم ہی نہیں ہے۔ جی رشید ہمارے ساتھ لائن پہ ہیں، رشید کو کوشش کر رہے ہیں قاضی صاحب، غوث بخش صاحب۔ خیر وہ تو اس واقعی کی آپ ہمارے ساتھ رہے غوث بخش مہر صاحب، لیکن یہ اس طرح تو نہیں ہو سکتا، لیکن ایک بات تو ہے۔ اچھا مہر صاحب آپ سے رشید لائن پہ رہے، رشید غوث بخش مہر انکار کر رہے ہیں، وہ تو مان ہی نہیں رہے کہ ایسا کوئی واقعہ پیش بھی آیا ہے۔ اب جی یہ تو غوث خان یہاں کے بڑے آدمی ہیں، سردار ہیں، وہ نہیں مانے تو وہ ان کی مرضی ہے، لیکن جو لوکل اخباروں میں، لوکل سندھی میڈیا میں وہاں خبریں بریک ہوئی ہیں، جو وہاں پر ابھی تک یہ بھی کہا جا رہا ہے تو جرگہ دعا، لیکن اب غوث خان کو کون سردار ہے وہ کون کہہ سکتا ہے؟ تو اب جرگے میں اس طرح پہلے بھی جرگہ یہاں شکار میں ہوتے رہتے ہیں، لیکن بعد میں یہ ان کے سامنے آ جاتے ہیں تو اس طرح جرگہ ہوا ہے۔ جی مہر صاحب آپ کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ واقعہ ہوا ہی نہیں ہے۔ رشید ہمارے ساتھ لائن پر، یہ وہاں کے نمائندے ہیں شکارپور سے۔ لوگوں کے نام کیا ہے پتا تو چلے، میں جا کے معلوم تو کروں، میں تو نہیں تھا لیکن میں معلوم تو کروں کون نام، تو یہ مجھے بتایا کہ کون لوگ ہیں جن کا یہ واقعہ ہوا ہے۔ جی رشید سن رہے ہیں آپ؟ جی سر، یہ وہاں پر لوکل میڈیا میں کتنی بڑی اخباروں میں، سب سندھی اخباروں میں وہاں پر میڈیا میں رپورٹنگ ہوا ہے، لیکن ہم نے بار بار کل بھی مہر صاحب کے لوگوں سے وہاں پہ رابطے میں تھے، مہر صاحب کا کل سے نمبر بند پڑا تھا، مہر صاحب سے ہمارا رابطہ نہیں ہو پا رہا تھا، لیکن ان کے جو وہاں کے پی اے ہیں، بنگلے کے ملازم ہیں، ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، لیکن کوئی رابطہ نہیں ہو رہا تھا۔ ہم نے وہاں سے معلوم کیا، لیکن خبریں ہمیں میڈیا سے، وہاں پر لوکل میڈیا سے ہم نے وہاں سے رابطہ کیا، وہ اس طرح خبریں ہمیں بار بار منظر پا رہے ہیں اس طرح جرگہ ہوا ہے۔ ٹھیک ہے میری بھائی فون کبھی بند نہیں ہوتی ہے، میری فون بند نہیں تھی، میں سارا فون کھلے میں اسلام آباد میں تھا، کل پرسوں میں کراچی تھا،
لیکن مجھے نام تو بتائیں کون لوگ, میں جا کے معلوم تو کروں. ایتھیکلی میڈیا کا ضابطۂ اخلاق اجازت نہیں دیتا کہ اس طرح سے اسکرین پہ لڑکیوں کے نام بھی لیے جائیں. لڑکیوں کے بھی نام ویئر اباؤٹس مانگ رہے ہیں, لیکن اگر یہ واقعہ ہوا ہے اور اتنے بڑے لیول پہ وہاں کے میڈیا نے اس کو رپورٹ بھی کیا ہے تو میر صاحب آپ تو پولیٹیکل بہت بڑی پولیٹیکل شخصیت ہے, آپ اخبار بھی نہیں دیکھتے؟ بھائی میں سارا دن کل میٹنگ میں, ابھی میں ایئرپورٹ میں میں نے کوئی بات دیکھی نہیں ہے, ابھی میں جا رہا ہوں گاؤں, جا کے میں معلوم کروں تو مجھے بتائیں تو صحیح کون سے لوگ ہیں, ان کے نام کیا ہے. تو حضور آپ تو وہاں سے الیکشن جیتتے ہیں, ہم لاہور میں بیٹھ کے کیسے بتائیں؟ آپ ہمیں پتہ کر کے بتائیں, آپ کو لوگ ووٹ ڈالتے ہیں, آپ ان کے محبوب قائد ہیں, تو آپ ہمیں بتائیں حضور. تو میں تو جا کے معلوم کروں گا کہ کیا ہوا ہے. میں تو ایئرپورٹ پر بہت بہت شکریہ غوث بخش مہر صاحب, ہم بھی اس واقعے کو فالو کریں گے. آپ کے پاس کوئی انفارمیشن آئے آپ بھی ہمارے ساتھ ضرور شیئر کریں. بہت شکریہ رشید شاہ امتیاز صاحب آپ جی اچھا ان سے بریک کے بعد چلیں. امتیاز صاحب لائن پہ رہیں, مجھے بریک لینی ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. گل صاحب ہمارے سے ٹیلی فون لائن پر موجود ہے. امتیاز صاحب آپ نے غوث بخش مہر صاحب کی بات سنی, وہ تو بالکل انکاری ہیں سارے واقعے سے, بقول ان کے وہ تو بالکل ہی لا علم ہے. اگر تو لا علم ہے تو ان کی کانسٹیچوئنسی کا یہ واقعہ ہے تو یہ تو بہت بڑی کارکردگی, ان کی کارکردگی پر ایک سوال ہے. جی بلا شبہ بڑے دلچسپ انداز میں انہوں نے انتہائی معصومیت کے ساتھ تمام تر واقعے سے لا علمی کا اظہار کیا. مجھے تو بڑی حیرانگی ہو رہی تھی کہ ان لوگوں میں اتنی اخلاقی ضرورت نہیں ہے کہ کم از کم یہ کہیں کہ میں نے اس علاقے کی اس واقعے کی تفتیش کا حکم دے دیا ہے, کیونکہ ایک قبائلی سردار کے ناطے, ایک عوامی سیاسی نمائندے کے ناطے ان کے اوپر بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے. لیکن ان کے بیان سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ تمام تر ذرائع ابلاغ بالکل جھوٹ بول رہے ہیں, اور اس میں تمام تر ذمہ داری بنیادی طور پہ انہوں نے ذرائع ابلاغ پہ ڈال دی کہ ایسا کوئی واقعہ ہی نہیں ہوا ہے. حالانکہ تمام امتیاز گل صاحب بڑا ممکن ہے کہ ان بچیوں کے برسا ہی یہ آ کے بتا دے ہمیں کہ کچھ نہیں ہوا ہمارے ساتھ. یہ اتنے پاورفل لوگ ہیں اور جتنی نیچے زندگی جو ہے زبوں حال ہے, تو یہی ہوتا ہے. ابھی ہم نے کل سٹوری کی تھی 150 بچیوں کے ساتھ یہ ہوا مظفر گڑھ میں, ایک کو سزا نہیں ہوئی, تو یہ بھی انپنشڈ ہی جائے گا. کیا کہیں گے اس پہ؟ نہیں بالکل ایسے ہی ہے جی, وہ تو یہ بڑے لوگ ہیں, بادشاہ ہیں, جو چاہیں کر لیں, اور عموماً یہی ہوتا ہے. کئی واقع ہوئے حال ہی میں ہمارے دو ساتھیوں کے ساتھ, گجرانوالہ بھی میرا خیال ہے حال ہی میں کوئی فائرنگ وغیرہ کے واقعات ہوئے تھے. جو میں نے سنا ہے ہو سکتا ہے وہ غلط ہو, کہ کس طرح ان نمائندوں کو ہمارے سیاسی نمائندے نے پھر بلا کے ان کے کافی چترول بھی کی, اور ساتھ ہی دھمکی بھی دی کہ اگر معافی نہ مانگی تو پھر اس شہر میں وہ نہیں رہیں گے. اور اس طرح کے واقعات تو میرا خیال ہے ہوتے رہتے ہیں, اور اس سے ظاہر ہوتا ہے عوام کی بے بسی کا, عوام کی بے بسی ظاہر ہوتی ہے, اور ان لوگوں کی قوت کا اظہار ہوتا ہے کہ کس طرح بیوروکریسی اور پولیس ان کے ہاتھ میں ہے, جن کو یہ ٹول کے طور پہ استعمال کر کے اپنی بالادستی قائم رکھتے. بہت شکریہ امتیاز گل صاحب آپ کا. ہم بھی اس واقعے کو, اس ساری صورتحال کو فالو کریں گے, لیکن وزیر اعلیٰ پنجاب سے بھی اپیل ہے کہ ذرا چنوٹ کا بھی دورہ کر لیں, صرف وہاں جا کر معطل نہ کریں اس لڑکی کو, تو انصاف دلائیں. مظفر گڑھ کی جو لڑکی ہے اس کو تو انصاف نہیں, وزیر اعلیٰ صاحب سے تو کر دیا, چیف منسٹر قائم علی شاہ صاحب کو کوئی تکلیف دینے کی ضرورت نہیں ہے, وہ ویسے بھی نہیں جا پائیں گے وہاں پہ, اور ان کے لیے بڑا مشکل ہوگا. ویسے ہی انہوں نے اتنا بے شمار مٹی میں کام کیا ہے کہ وہ تھک گئے ہوں گے. آگے بڑھتے ہیں. پاکستان میں بے روزگاری کی شرح کی آج ہم نے بات کرنی ہے, جو 11% سے بھی تجاوز کر گئی ہے. قائد صاحب, پاکستان میں ہر 10 میں سے ایک شخص بے روزگار ہے. نہ آپ کی صنعتیں چل رہی ہیں, نہ توانائی کا بحران ہے. ایک طرف طبقاتی نظام کی بھی آپ بات کر رہے تھے, ایک طرف جو آپ کہتے ہیں دولت کا ڈھیر, اور دوسری طرف یہ سارا نظام. اچھا میں آپ کو ایک انٹرسٹنگ بات بتاؤں. بعض اوقات ہم سنتے ہیں کہ مزدوروں نے ہڑتال کر دی. صرف مزدور ہڑتال نہیں کرتے, نرسوں نے ہڑتال کر, نرسوں نے سرمایہ بھی ہڑتال کر دیتا ہے. جب آپ سرمایہ کو اٹھا کے ملک سے باہر سے بینکوں میں رکھ دیتے ہیں, وہ آئیڈل پڑا ہوتا ہے. لیکن سرمایہ اگر آپ کی معیشت میں جائے تو وہ ایک خون بنتا ہے نا اس کا. جس طرح آپ کی رگوں میں خون دوڑتا ہے, اسی طرح سرمایہ جو ہے وہ ایک معیشت کی رگوں میں خون کے طور پہ دوڑتا ہے. ہمارے ہاں کیا ہو رہا ہے, اسٹیٹ بینک کہتا ہے جی $2.5 کروڑ ڈیلی, یا پتہ نہیں ہفتے کے, یہ میرے خیال ڈیلی کہا تھا اف آئی ایم ناٹ مسٹیکن, تو وہ یہاں سے نکل کے باہر جا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, اب وہ سرمایہ جو ہے آپ اس کا اجتماع کری جا رہے ہیں ایک ٹائنی سی کلاس کے پاس. اور اچھا اول تو وہ اگر تو ایل گارٹن نہ ہو تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, آپ نے ٹیکس دیا ہوا ہو تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. تو جب آپ سرمایہ نکال کے کیمن آئی لینڈ میں رکھیں گے, پلازے لندن میں جا کے خریدیں گے, تو اس کا مطلب ہے کہ اس ملک کے عوام کے لیے اس ملک کے سرمایہ نے ہڑتال کر دی ہے. بالکل. اب اس کی جو ہڑتال ہے اس کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ بے روزگار رہیں گے,
اور اگر آپ انویسٹمنٹ نہیں پھر ایک اور بات، ایک ملک میں جس طرح ہم کل پرسوں بات کر چکے ہیں کہ PSDP جو ہے پبلک سوشل اسپینڈنگ جو ہے ڈیولپمنٹ فنڈ جو ہے وہ ہے، یہاں پہ روزگار پیدا ہوتا ہے، آپ وہ اس کو آپ مسلسل کٹ ادارے آپ پرائیویٹائز کر رہے ہیں. اب ادارے جب آپ پرائیویٹائز کریں گے تو چونکہ آپ ان کو صحیح انداز میں نہیں کر رہے تو اس میں سے چھانٹیاں ہوں گی، لوگ بے روزگار ہوں گے، ٹھیک ہے، اور اس میں سے بہت سارے نہیں چلیں گے، بہت سارے اونے پونے بھی ہوں گے. کچھ نوجوان جو ڈگریاں لے کر باہر جا کر دوسرے ممالک کی خدمت کرتے ہیں، امریکہ جاتے ہیں، لندن جاتے ہیں، یورپ جاتے ہیں، وہ بالکل ٹھیک کرتے ہیں. نہیں ظاہر ہے، اب دیکھیں نا، ایک محنت کش اور مزدور کا تو ویسی کوئی قوم نہیں ہوتی نا، ملک ہوتا ہے بیچارہ، جہاں نوکری ملی وہاں چلا گیا، وہ تو چلے جائیں گے. اب وہاں والے کدھر جائیں؟ اس وقت دنیا میں بھی وہاں بھی بہت خوفناک بے روزگاری، اسی یورپ میں بہت بڑی بے روزگاری ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ سرمایہ کی ہڑتال ہے، جو سرمایہ نے ہڑتال کر رکھی ہے، اور جو یہ جو ill gotten منی ہے وہ پائل اپ ہوتی چلی جا رہی ہے، انویسٹمنٹ نہیں آ رہی. اچھا باہر سے انویسٹمنٹ آئے گی، باہر سے کیا انویسٹمنٹ آتی ہے؟ یہی پرائیویٹائزیشن کے لیے آئیں گے. اب آپ کے پاس $2.5 بلین جو آپ ایک سال میں ان کچھ اداروں سے کماتے ہیں، وہ اتنے ہی پیسے یہ سال کا منافع ہے. اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو ہمارے پروسیڈز ہوں گے، جو ادارے ابھی ایئر مارک کیے ہیں انہوں نے، اس سے $2.5 بلین ہی ملیں گے. تو ایک سال کے پروفٹ میں ہم ان کو دے دیں گے. اس سے پہلے جو ہم نے ادارے پرائیویٹائز کیے تھے ان کا جو وہ ہے، اگر تو میں کہتا ہوں بڑے اچھے طریقے سے کر لیں اس ملک میں، آپ کی پرائیویٹائزیشن سے ایک معیشت کا انقلاب آ جائے تو ہمیں تو بڑی خوشی ہے. مگر وہ نہ کیجیے گا جو پہلے آپ نے کیا. تو اب ہمیں یہ بھی جاننا ہے کہ جو عمر صاحب ہیں، جو کیا نام ہے ان کا، زبیر عمر صاحب، وہ اسے کس طرح مختلف انداز میں کر رہے ہیں. تو اس پہ بھی لیپ ٹاپ بانٹنے سے بھی آپ سمجھتے کہ معیشت جو ہے وہ اوپر جاتی ہے. میں تو لیپ ٹاپ بانٹنے کے خلاف اس لیے نہیں ہوں کہ اگر نوجوانوں کو کوئی چیز آپ نے دے ہی دی ہے، اول تو ان کو ملنی نہیں ہے کچھ بھی. نہیں ملے تو ہیں، اس میں ملے ہیں نا، تو میں تو اس میں خوش ملے تو ہیں. میں کچھ جن کو بھی ملے ہیں، عوام کو ہم دیتے تو ہیں نہیں کچھ. اگر نوجوانوں کو کچھ ملا ہے تو ویسے بھی میں اب نوجوانوں کو، لیکن وہ استعمال کر کے انہیں کل کو جاب کرنے کے موقع وہ بھی تو دیے جائیں. نہیں دیکھیں نا، میں ان کو ایک تو نوجوانوں کو اپنے خلاف ہمیں نہیں کرنا چاہیے. وہ بڑے خوش ہیں، جتنے نوجوانوں کو ملے ہیں وہ بڑے خوش ہیں. اور میں اس بات پہ بھی خوش ہوں کہ اگر لوگوں کو بڑے آپ پیسے جو ہیں جی وہ اکنامک ہونی چاہیے، وہ کیا کہتے ہیں ایک ریسپانسبلٹی، آپ خرچ نہ کریں، لگائیں عوام پہ، یہ بھی لگائیں اور بھی لگائیں. مجھے بریک لینی ہے ناظرین، پروگرام میں وقت ہے بریک کا. بریک کے بعد کر سکتی کہ کچھ اور بھی اہم خبریں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. سرتاج عزیز صاحب کہتے ہیں کہ $1.5 ارب مفت کے ہیں، بدلے میں ہم کچھ نہیں دے رہے. قائد صاحب فری کا لنچ ہے، بادشاہ خوش ہو تو کسی کو بھی کوئی تحفہ دیا جا سکتا ہے. اٹس ٹو گڈ ٹو بلیو، یعنی اس پہ یقین کرنا بڑا مشکل ہے. لیکن یہ ہو سکتا ہے کہ ظاہر ہمیں فوری طور پر، مگر ایک بات ہے، اگر آپ کو کوئی $1.5 بلین دے رہا ہے، یہ 150 ارب روپے ہیں، تو یہ جو $1.5 بلین ہے وہ آپ کو اس لیے دے دے گا کہ جائیں آپ بشار الاسد سے جا کے دوستی کر لیں شام میں، یا آج آپ فوری طور پر ایک ڈیلیگیشن محبت اور دوستی کا ایران بھیج دیں. یو ہیو یور گولز ایز اسٹیٹ. ریاستوں کے اپنے اپنے گولز ہوتے ہیں. اور ایک بات، یہ جو ہمیں مفت لینے اور دینے کی عادت پڑ گئی، میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں اس چیز کی. آپ نے 487 ارب روپے ایس آر اوز کے ذریعے لوگوں کو دے دیے، یہ $4.5 ارب بنتے ہیں، وہ ہم نے ان کو مفت اٹھا کے دے دیے. ادھر سے ہم نے $1.5 ارب لے کے ہم اس میں باجا بجا رہے ہیں. بات ہمیں ضرورت کیا ہے ان سے بات کرنے کی؟ پرابلم یہ ہے کہ ریکارڈ پہ ہے اس وقت ہلری کلنٹن، اور جب وہ خود تھی سیکرٹری آف اسٹیٹ، اس نے کہا ہے کہ ایک اسٹڈی اسٹریم ہے پیسے کی جو یہاں ملیٹنٹس کو آ رہی ہے. ہم نے جو ان لوگوں سے بات کرنی ہے وہ یہ کرنی ہے کہ جی کہیں آپ کا اس میں خدا نخواستہ جیسے کہا جا رہا ہے ہاتھ تو نہیں ہے. ہمیں وہ بند کر کے اپنے ملک میں امن و امان. اس سے پہلے ہم نے کولڈ وار میں جو عذاب اپنے گھر میں لے کے شام کی لڑائی میں ملوث کرنا چاہتے تھے. اب دوسری بات، شام کی لڑائی کی بات سن لیں، مجھے نہیں پتا میں کرنا چاہتے یا نہیں کرنا چاہتے، مگر بندر بن عباس نے جا کے جو پیوٹن کو کہا، میں وہ آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں. ابھی سوچی کا یہ سرمائی اولمپک نہیں ہو رہا تھا، تو انہوں نے کہا جی دیکھیں اگر آپ سیریا پہ حملے کے سلسلے میں ہمیں ہمارا ساتھ دیں گے تو ہم سوچی پہ کوئی ٹیررزم کی کارروائی نہیں ہونے دیں گے. اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ ایک خفتہ سے انداز میں روس نے کہا تھا کہ ہم اٹیک کر دیں گے سعودی عربیہ پہ اگر آپ نے، اور پھر سیریا پہ حملے کا پلان پیچھے چلا گیا. اور سعودی یہ بھی تو چاہتا تھا ریٹائرڈ فوجیوں کو تربیت دے کے وہاں بھیجا جائے. اچھا اب بات یہ مجھے نہیں پتا، یہ باتیں تو بعد میں سامنے آئیں گی. ابھی تو کہہ رہے ہیں جی مفت محبت میں دے دیا آپ نے، مفت پانی کا گلاس سعودی عرب میں اپنے عوام کو وہ نہیں دیتے. تو اب بات یہ ہے کہ اچھی بات ہے یہ آئے ہیں،
लेकिन हमें क्या मामलात करने हैं, हमें अपने अंदर घर की अगर मैशियत ठीक करने हैं। अब 2-3 मैशियतदानों से मेरी बात हुई, सलमान शाह साहब से बात हुई, डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी से बात हुई, डॉक्टर कैद से बात हुई, इकरामुल हक से बात हुई। वो ये कहते हैं कि इस मुल्क में 2000 से 6000 अरब तक मजीद टैक्स इकट्ठा किया जा सकता है। अच्छा। अगर हम चले आखिरी 2000 ही मान लेते हैं, 6000 पे नहीं जाते, तो $20 बिलियन बन गए। हम 4 साल में IMF को फारिग कर सकते हैं, तो हम लावजा ये इसको करें। और दूसरी बात ये कि डॉलर जो है वो वैसे गिरा है। आपको ये भी बता दें, $1.5 अरब डॉलर आने से नहीं गिरा, $1.5 अरब डॉलर उससे भी तो फर्क पड़ा है, लेकिन यूरो के मुकाबले में गिरा है, वो येन के मुकाबले में गिरा है। अमेरिकी मैशियत एक तवील जो एक सर्द एक माशी के साथ बाजारी है। हमारी फॉरेन पॉलिसीज भी इसी मद में बनती है, इसी तरह बनती है ना। अगर ये हमारी फॉरेन पॉलिसी है तो जो आज हमें ले आई है, ये ड्रोन हमले क्या है, ये कोल्ड वार क्या है, ये सारे जो आउटफिट जाती हैं ये कहाँ से आए हैं, ये इन्होंने बना के अपने गले पड़े। तो ये मेरे ख्याल में हम इस तरफ आगे बढ़ते हैं। कैसा आगे मैं जाते जाते इससे पहले कि अपने नुमाइंदे को लूं, वो क्राइमिया की बड़ी बिल्कुल हाँ वो भी करते हैं। क्राइमिया में ये हुआ है कि आज सैंक्शन सामने आई है। आज उन्होंने पाबंदियां लगाई हैं और पाबंदियों को ना रूस की जो एक डिप्लोमेट है वो उसे मजाक करार दे रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि जनाब ये उन्होंने 21 आदमियों पर पाबंदी लगा दी है। 21 कुछ हुकाम असल में जो ओलिगार्क्स हैं, जो मैटर करते हैं, जो पुतिन के गिर्द बड़े बड़े सरमाएदार अब बैठे हुए हैं, जिन्होंने नेक्स्ट प्राइवेटाइज करके तो माल मूल बना लिया, और जो असल मालिक हैं रूस के, उनमें से किसी को उन्होंने टच नहीं किया। कुछ सियासतदानों को डूमा उनकी पार्लियामेंट को कहते हैं, उसको टच कर दिया। बात यह है कि अमली तौर पे अमेरिका और यूरोप अपनी अब इस वीकनेस की वजह से कंसीड कर चुके हैं, क्राइमिया को वो दे चुके हैं उनको कि जी क्राइमिया अब आपका है। अब उनका मसला ये है कि क्राइमिया जो है इससे कहीं वो आगे ना आ जाए। अब मामला ये है कि क्यों वो खामोशी से टूथलेस किस्म की सैंक्शन लगाई हैं कि मैं आज देख रहा था कि इस वक्त EU के पास 40 बिलियन क्यूबिक गैस मौजूद है, यूरोपियन यूनियन, और अगर ये आज बंद कर देते हैं तो यूरोपियन यूनियन अक्टूबर तक चल सकता है। तो उसके बाद जाहिर है अब वो शेल गैस अगर आती भी है अमेरिका से तो बीच में बैरल कायल भी पड़ता है, बैरल मेरा जोग्राफिया कमजोर है, बहरहाल बीच में समंदर पड़ता है, तो आते आते तो सदियां लग जाएंगी, लिहाजा ये कुछ नहीं कर सकते। और सेकंडली अगर ये ट्रेड वार शुरू होती है तो ऑलरेडी इतने बड़े खौफनाक माशी बुरान में अमेरिका और यूरोप है, ये मजीद बुरान बढ़ेगा। और ये इसलिए चुप करके सिर्फ ये जाली किस्म की सैंक्शन लगाएंगे और ये उसे कहेंगे कि प्लीज क्राइमिया से आगे मत आना। तो मेरे ख्याल में इतना सही मामला है। चलिए आगे बढ़े। आगे तो फिर मेरे ख्याल में मनान होंगे हमारे साथ, मुजफ्फरगढ़ से मनान हमारे साथ है, जरा पूछिए इनसे। जी मनान, ये क्या सारा मामला है कि सैलाब मुतासरीन को अभी तक सारा सामान नहीं मिल सका, सैलाब का 2010 में आया, कहाँ ये खर्च हुआ, इतनी इमदादी रकम भी आई? जी शाजिया, जुल्म की बात यह है कि 2010 में जो फ्लड आया था उसमें मुजफ्फरगढ़ का 80% जो हिस्सा था वो मुतासर हुआ था और 20 लाख से ज्यादा लोग मुतासर हुए थे, उससे बेघर हो गए थे लोग और शदीद किल्लत हो गई थी खुराक की। लेकिन हमारी अशराफिया ने जो इंटरनेशनल एड और जो हमारे लोकल NGOs थी, उन्होंने जो यहाँ पर खुराक भेजी, वो आज तक 4 साल गुजरने के बावजूद अभी तक उसको तकसीम नहीं किया जा सका। इस वक्त भी जो यहाँ पर एक गोडाउन है जतोई में, एक वो तो वैसे ही गल सड़ चुकी होगी, खराब हो चुका होगा जितना भी सामान था, 4 साल हो गए। जी शादी, इसमें मिकदार देखें कितनी बड़ी मिकदार है, जिसे लाखों लोग खाना खा सकते थे। 10,000 थैला इसमें आटे का है और 10,000 ही चावल के थैले हैं। इसके बाद मिनरल वाटर है, मसाला जात है, चीनी है, घी है, दालें हैं, ये बफर स्टॉक है। मनान, जिम्मेदारी किसकी थी, किसकी जिम्मेदारी थी, किसने ये उन अफेक्टीज तक पहुंचाना था ये सारा सामान? जी काजी साहब, ये डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट और PDMA की जिम्मेदारी थी, अभी भी ये उनकी कस्टडी में है। और इसमें से करोड़ों रुपए का जो सामान है वो जो यहाँ पर अफीसर तैनात थे, जिनकी ड्यूटी लगाई गई थी, जिन्होंने ये छुपा के रखा हुआ था, उन्होंने इसमें से बेच खाया है। और जब शिकायत हुई तो 1 साल कबल महज इंतजामिया ने 4 क्लास के जो 3 एहलकार थे, जो चपरासी और चौकीदार थे, उनके खिलाफ FIR दर्ज करके तमाम जो मामला था उसको लीगलाइज कर दिया। और वो जो हड़प किया गया सामान था उसका भी अब कोई पूछने वाला नहीं है। इस वक्त भी मौके पर वो सारा सामान गल सड़ रहा है, हालांकि थर में वहाँ पर जरूरत है, वहाँ पर लोग भूखे मर रहे हैं, वहाँ भूखे मर रहे हैं और यहाँ पर सामान गल सड़ रहा है। और ये 1 अरब से ज्यादा रुपए की मालियत का सामान है, जिसमें खेमे भी हैं, टेंट भी हैं। और इसमें से लगभग कितना सामान चोरी हुआ होगा, आपके कोई अंदाजा हुआ है या अभी ये बस कंजेक्चर्स ही हैं? जी, इसमें जो अंदाजा है तकरीबन इसमें से 2000 से ज्यादा थैला आटे का और 3000 से ज्यादा चावलों के थैले जो है वो चोरी हुए हैं। और ये भी कन्फर्म रिपोर्ट्स हैं कि ये मुख्तलिफ जो शादी हाल है उन पे बेचे गए हैं और मार्केट में मुल्तान और मुजफ्फरगढ़ और दीगर जो इसमें सारे लोकल इंतजामिया ये सारे इसमें मुलविस है, जाहिर है।
जी, इसमें एक नायब तहसीलदार और कुछ पटवारी और कुछ और लोग भी गिरफ्तार हुए थे महकमा फूड के, लेकिन डीसीओ, उस वक्त के डीसीओ ताहिर खुर्शीद ने उनको खुद फोन करके पुलिस थाने में उनको छुड़वा दिया था उनको, और उनका नाम FIR में भी नहीं आने दिया था। फिर वही FIR 3 क्लास 4 के मुलाजमों के खिलाफ देकर इस मामले को रफा दफा कर दिया गया था। अभी भी वहां पर ये सारा सामान गल सड़ रहा है। इसमें सामने भी है और भी बहुत सारा ऐसा सामान है जो गैर मुमालिक से आया। सारा जो सामान था गैर मुमालिक से आया, बाहर की दुनिया से आया, या पाकिस्तान के अपने ही लोगों ने इमदाद करके सामान भेजा था? ये शाजिया अंदरून और बैरून मुल्क के जो मुखैर हजरात हैं उसमें दोनों शामिल हैं, पाकिस्तान के भी और मुल्क से बाहर के भी, उनकी तरफ से ये सामान आया हुआ था। ठीक है, बहुत अच्छा। मनान, आप हमारे साथ ही रहिएगा, क्योंकि मैं एक तफसील, आपने जो स्टोरी पहले भी इससे पहले रिपोर्ट की थी, आज मैं देख रहा था सुप्रीम कोर्ट ने भी उस बच्ची के हवाले से, आप बड़े एक अजीब तरीके से ट्विस्ट किया जा रहा है स्टोरी को, जैसे ये मामला ही नहीं था। तो उसकी क्या आपके पास तफसीलात हैं? आप बताया, क्योंकि मेडिको लीगल हुआ नहीं, लिहाजा कानून है नहीं, अब नई कोई कहानी बन जाएगी, तो उसकी क्या आपके पास तफसील है? काजी साहब देखें, सबसे पहले तो इन्होंने ज्यादती ये की कि शहादतें छुपाई। उस वक्त उसके जो कपड़े थे लड़की के, उनको DNA के लिए भिजवाना चाहिए था, इन्होंने जानबूझ के नहीं भिजवाया और मेडिकल भी नहीं करवाया उस लड़की का। अब ये हो रहा है कि पुलिस की जो पूरी कोशिश है और जहां उनकी पूरी अपनी एनर्जी उन्होंने लगाई हुई है, वो सिर्फ ये है कि जो पुलिस अफसरान मुलव्वस हैं इसमें, उनको कैसे बचाया जाए। उनको कोई ताल्लुक नहीं है वजीर आला के हुक्म के बावजूद के कल तक तो गिरफ्तार नहीं हुए थे मनान, कल तक तो पुलिस ऑफिसर्स वो गिरफ्तार नहीं हुए, बल्कि वो नादर जो है उसकी जमानत होगी, ये भी हुआ है। नहीं, वो जमानत नहीं हुई, उनको रिमांड दिया गया था, 3 रोजा जिस्मानी रिमांड दिया गया था। लेकिन काजी साहब उस केस में अब बचा कुछ नहीं है। जब 3 पुलिस ऑफिसर पहले उसमें उसको बेगुनाह लिख चुके हो, चौथा पुलिस ऑफिसर जब उसको गुनाहगार लिखेगा तो अदालत से उसने छूट ही जाना है, क्योंकि जब कंट्रोवर्सी आ जाए शहादतों में और जो तफ्तीश है तो उसमें कोर्ट रिलीफ हमेशा मुल्ज़िम को देती है, तो कोर्ट के लिए तो कुछ बचता नहीं है, वो मजबूर हो जाती है। ये भी मनान जरा थोड़ा बैकग्राउंडर बताएं। आपने कल ही हमें स्टोरी, लास्ट टाइम व्हेन यू वर ऑनलाइन, तो आपने बताया था कि 150 के लगभग ऐसे केसेस हुए हैं। यूं लगता है कि जैसे ये जो बाला तबकात हैं, दे आर प्रेइंग ऑन दीज पुअर गर्ल्स जो कि लोअर तबके की हैं, और ये विद इम्प्यूनिटी, क्योंकि सजा होती नहीं है, और 150 केसेस में सजा किसी को नहीं हुई, ये बताया था आपने। काजी साहब, ये 150 केसेस सिर्फ 1 साल के रजिस्टर्ड केसेस है, और जो रजिस्टर्ड नहीं है उनकी तादाद इससे भी ज्यादा है, और उनमें से अभी तक एक भी शख्स को सजा नहीं हो सकी। इसमें से सिर्फ 20 और 22 केसेस जो अदालतों में चल रहे हैं, बाकी वहीं पर जो वडेरे थे, जो MP MNA थे वहां के, और जो पुलिस अफसरान थे, उनके जो चट्टी दलाल टाइप लोग थे, उन्होंने ये मामला वहीं खत्म करवा दिए हैं। और उल्टा जो मुद्दई पार्टी होती है, क्योंकि अमूमन ये जो मुद्दई पार्टी होती है इसका गरीब घराने से ताल्लुक होता है, उनके बेचारों के सोर्सेज भी नहीं होते, ना ही वो कहीं अप्रोच कर सकते हैं। चीफ जस्टिस ने भी तो इस वाकये का नोटिस लिया था। हाँ, आज उसकी तफसील है। जी, चीफ जस्टिस साहब ने भी जो नोटिस लिया उसको भी तो रिपोर्ट पुलिस ने ही दी है। तो यहाँ पर जुल्म की बात तो यही है कि पुलिस जुल्म करती है और रिपोर्ट भी पुलिस से ही मांग ली जाती है। ठीक है, जब दूसरे इदारे इसमें इन्वॉल्व किए जाएंगे तो फिर सही जो मंजर आम पे चीजें आएंगी उस पर कुछ फैसला सही हो सकेगा। अब इसके जो आमना भाई का जो केस है, इसमें भी पुलिस ने अब इस तमाम अपनी एनर्जी इस चीज पे लगा दी कि अपने पेटी भाइयों को बचाए। ठीक है, बहुत शुक्रिया अब्दुल मनान आपका। जी, कैसा विहाड़ी वाला वाकया, वो भी हम जी आपने मुझे बताया भी था कुछ दिन पहले, ये क्या वाकया हुआ था शाहिद, ये बताइए कि वो बच्चे की हड्डियां, कत्ल कैसे हुआ, पुलिस ने कवर अप कैसे किया, मामला क्या था, जरा जल्दी बताइएगा। शाहिद आवाज आ रही है आपको? ये वाकया कुछ उन्होंने बिहाड़ी का वाकया, पसंद की शादी की, पसंद की लड़का शादी नहीं थी मेरे ख्याल में, नहीं शादी की अभी अच्छा, ये खैर मैं आई डोंट नो द होल स्टोरी, लेकिन ये बात पता है कि जिस तरह हम शुरू से पहले शाजिया बात करते चले आ रहे हैं कि इतना बड़ा खौफनाक बोध है वो तबका जिस तबके पे इस तरह के अटैक्स आ रहे हैं, और वो तबका जो अटैक करे। अभी आपकी मेयर साहब के साथ बात हुई है, उन्होंने कहा जी मुझे पता ही नहीं ये वाकया हुआ भी है या नहीं हुआ, इसका मतलब वहां के सारे अखबार आज झूठ बोल रहे थे या क्या मामला था। कल तक जो हम इनकी पार्टी फंक्शनल मुस्लिम लीग की जो एक खातून आई हुई थी कल टीवी पे, वो ये कह रही थी जी कि हमारा ताल्लुक कोई नहीं है। उन्होंने इस वाकये की सेहत से इनकार नहीं किया। जो अर्लियर रिपोर्ट्स आई थी, वो कहते ताल्लुक नहीं है हमारा, कह रही हमारा ताल्लुक इसमें नहीं है, तो लेकिन अब ये कहते हैं ये हुआ ही नहीं। अब मेरे ख्याल में ये सब कुछ क्या गायब हो गया या? चलिए कोशिश करेंगे, अभी हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, इस वाकये को भी हम फॉलो अप करेंगे। जो बिहाड़ी में वाकया पेश आया, लड़के को कत्ल कर दिया गया लड़की के घर वालों की जानिब से, और पुलिस ने कोई मुकदमा अभी तक दर्ज नहीं किया। इस वाकये की तफसील भी आपके साथ प्रोग्राम में इंशाल्लाह कल शेयर करेंगे। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, प्रोग्राम में आप हमें फीडबैक दीजिए। खबर दुनिया TV.tv पर इजाजत है, अल्लाह हाफ़िज़।